ऐसा आया उसने तो आके पत्थर पैरम काट दिए और फिर मरहब के 2 टुकड़े कर दिए, फिर हारिस के 2 टुकड़े किए। अंदर कहा वो तो इतने लंबे चौड़े पहलवान थे। कहा यही नहीं, उसने खैबर के दर को उखाड़ा और एक हाथ पे रखा और सारे के सारे मजमे को सवार किया और दूसरी तरफ पहुंचा दिया। माशाअल्लाह। कहीं बड़ी ताज्जुब की बात है, इतनी ताकत। कहने कमाल ये भी नहीं है, जब वो उस खैबर के दर को चला रहा था तो उसके पांव जमीन पर नहीं होते थे। इस हैदर को मुझे भी देखना है। वो वहां से चला खैबर से मदीने आया, सवाल करने लगा हैदर कौन है? उसने पता नहीं कितने हैदर होंगे मुसलमानों में, पता नहीं तवज्जो है या नहीं। उसका हैदर कौन है? कौन सा हैदर? उसका हैदर कितने तुम्हारे हैदर है? वो जो है खैबर के अंदर आया था, फातेह खैबर हैदर। उसने कहा अली इब्न अबी तालिब की बात कर रहा है। उसने कहा नहीं, मैं हैदर की बात कर रहा हूँ। तो उनका नाम अली इब्न अबी तालिब है। कहाँ है वो? कहा कि वहां चले जाओ, वहाँ बाग में काम कर रहे हैं। तवज्जो है लोगों की? उस बाग में चले जाओ। आया, देखा कि जमीन पे एक आदमी बैठा है, चेहरे पे ज़ुहद है, आंखों में इबादत है, ज़बान पे जिक्र है, हाथ में जौ की रोटी है, घुटने पे मार के तोड़ रहा। उसने देख के सवाल किया, कहा कि मुझे हैदर कर्रार से मिलना है। कहा ना लाख, मैं वही हैदर। उसने कहा देखने में तो आप ना कोई हाथी ना ऊंट, वो तो इतने लंबे चौड़े पहलवान। मैंने अपने अंदाज से पेश किया। बहुत से ऐसे लोग थे, लंबा हो अमीर उमीर, जब जो देखता था वो देख के कहता था यही मजहर न जाए। कहा कि आप भी कोई ना बाजू इतने मोटे हैं, ना कोई टांगे इतनी मोटी हैं, ना कोई इतना पहलवान को देखने में नजर आ रहे हैं। मुझे तो लोगों ने बताया कि तलवार चलती थी, लगता ही नहीं था कि तलवार चल रही है, खुद ब खुद हवा के अंदर इस तरह से होता था कि बस महसूस होता था आदमी इतना फुर्तीला है, बस 2 टुकड़े करता था पता चलता था 2 टुकड़े। जब जमीन पे गिरता था पता चलता था तलवार चल चुकी है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं? क्या वो हाथ फेरता था, सर ऐसे उड़ाता था कि महसूस होता था कि इसके हाथ पे वैसे ही उड़ रहे हैं। खेलता था तलवार फुर्ती का। ये आपके वजूद से जहन में नहीं आता, समझ में नहीं आता कि ये आप ऐसे पहलवान महसूस नहीं होते। का मेरा हाथ कुदरत इलाही, मुताबिक कुदरत मेरे हाथ से चलती है। पता नहीं तवज्जो है या नहीं? ये है नुमाइंदा इलाही। जिसे दुनिया वाले बनाते हैं ना, तो वो जैसे ही आता है ना वो कहता है कि देखो जब मैं रास्ते से हट जाऊं तो वापस ले आना। और जिसे खुदा बनाता वो कहता है याद रखो मैं वैसे फैसले करूंगा जैसे खुदा चाहेगा। अगर तुम्हारे किसी बाप ने कभी हक महर बैतुल माल से गस्ब करके तुम्हारी मां को अदा कर दिया, वो भी वापस लूंगा। अब लोग परेशान होने लगे, कहा कि ये सियासी तकरीर है या होगा ऐसा? एक सवाल लगा, सियासी तकरीर सभी ऐसे करते रहे, ऐसा करेंगे नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? पता नहीं तवज्जो है या नहीं? पेश करना चाह रहा हूँ अदालत अलवी समझ में आएगा फर्क क्या है। हजरत तवज्जो है ना मेरे साथ? सुनना चाह रहे हैं? वक्त मुझे नहीं मालूम कितना हो गया, चलते रहेंगे तो मैं चलता रहूंगा। तो अब कहा कि कैसी हुकूमत अलवी क्या है, अदालत अलवी क्या है, दूसरों का मिजाज कैसा था। देखें आने के बाद जो पहली तकरीर होती है ना उसे कहते हैं मैनिफेस्टो। पता नहीं जर्मन में क्या कहते हैं। ये कहता है ये कुछ करूंगा, मैनिफेस्टो है मेरा, आने के वक्त दौर में ये होगा वो होगा, और पूरा अपना मंशूर दे देना। मंशूर जिसे कहते हैं, जिसे बहरहाल आसान उर्दू में कह लें झूठ का पलंदा। करते तो कुछ है ही नहीं वो लोग सियासतदान, जो कुछ कहते हैं हजरत उसे कहते हैं, अंग्रेजी में कहते हैं मैनिफेस्टो, मंशूर। झूठ का वो सियासतदान वादे करते हैं। तो उन्होंने कहा अमीर उमर ने अपना मंशूर देने वाले आए, आके मंशूर दिया, कहा अदालत कैसी होगी, निज़ाम कैसा होगा। तो लोगों ने क्या कहा, उन्होंने कहा नहीं यदि इस पे अमल नहीं करेंगे, इतना सख्त निज़ाम कायम करेंगे, अब सबके सब परेशान होने वाले। हज़रत सबसे बड़ा बरतानिया के अंदर सियासतदान माना जाता है विंस्टन चर्चिल को, पिछले सदी में नाम सुन रखा होगा आप लोगों ने, आप लोगों को तो कुछ है उसके खातिरात किए होंगे। तो विंस्टन चर्चिल जो है बहरहाल उसको पूछा गया, उससे पूछा गया सियासत की तारीफ क्या, सियासतदान की तारीफ क्या। तो उसने कहा कि ए पॉलिटिशियन इज वन, उसने कहा कि एक सियासतदान वो होता है जो कहे कुछ, सोचे कुछ और करे कुछ। कुरान उठा के देख लीजिए, मुनाफिक की यही डेफिनेशन। अच्छा हमारे यहाँ भी सियासत एक ऐसा लफ्ज है कि जो कहना हो ना कि बहुत ही झूठा आदमी है, बड़े सियासत है या नहीं है साहब? अब हमारे इसलिए मंसूब कर दिया कि मुआविया से, कि वो मुआविया सियासतदान था, झूठा मुझे जैसी थी। और यकीन मानिए यही डेफिनेशन मुआविया ने भी दी है। और अंग्रेजी के अंदर मुहावरा है,
اور وہ سب سے پہلے اس نے دیا تھا کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. اس نے کہا تھا کہ جنگ میں سب کچھ جائز ہے, پانی بند کر دو, یہ سب کچھ, یہ سارے کے سارے ہتھ کنڈے اس نے استعمال کیے تھے. اب عدالت علوی کیا چیز ہے؟ حضرت امیر المومنین نے کہا کہ میں ایسا نظام قائم کروں گا. کچھ لوگوں نے کہا ایسا ہوگا یا یہ سیاسی تقریر ہے, کچھ لوگوں نے کہا سیاسی تقریر, کچھ نے کہا نہیں علی علی اگر کہا ہے تو نظام قائم کریں گے. جب قائم کرنا شروع, جب تک کہہ رہے تھے نا تب تک لوگوں نے برا نہیں منایا. جب آپ نافذ کرنے لگے کیا یہ ایسا ہوگا, بڑے بڑے بزرگ صحابہ آئے, کہا یہ علی وہ, بلکہ جناب عمار سے کہا کہ سنا کہ ابھی کوفہ اور بصرہ کی گورنرشپ خالی ہے, مولانا نے گورنر نہیں بنایا کسی کو. کہا ہاں, قدر ہماری سفارش کر دو. سفارش نہیں مانتے, نہیں ہمت ہے خود ہی آ کے بات کر. تم تھوڑی سی بات چلانا عمار, تم قریبی ہو. وہ انچی تھے, ساری مولا کی درخواست لکھا کرتے تھے. کہا مولا طلحہ زبیر ملنے کے لیے آیا. کیا بات ہے؟ کہا وہ یعنی کوفہ و بصرہ میں ہم خدمت کے لیے تیار ہیں. انداز ہے آج کا. آپ نے کہا کہ اگر خدمت چاہیے ہوگی تو خود ہی بتا دوں گا, ابھی تم جا سکتے ہو. اس نے کہا بھی کیا خیال ہے تمہارا, ہمیں کو عہدہ ملے گا؟ اس نے کہا اللہ کے نہیں رہا, ایک مزاج ہے کچھ اور ہی, یہ کمپرومائز نہیں کریں گے کسی چیز. اب دیکھا جائے تو دنیاوی لحاظ سے یہ نظام, یہ سیاست, کوئی بھی آدمی نہیں مانے گا کہ سیاست نہیں ہے, توجہ ہے, لیکن مزاج علوی یہی تھا. آپ نے کہا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, میرٹ کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. حضرت صرف جناب مالک کے اشتر ہیں جو مسلسل مولا کے عہدے پہ مسلسل رہے, باقی کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ہے جو 1 سال رہا ہو. اس دور کے اندر مولا کہتے تھے نہیں. یہاں تک کہ ایک گورنر کو یہاں تک خط لکھ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ سنا کہ تم کسی امیر نے دعوت کی, وہاں چلے گئے اور غریب کی دعوت پہ نہیں جاتے. کہا میں نے تو غور ہی نہیں کیا تھا. کہا غور کرنا چاہیے تھا, تو میرا نمائندہ ہے, میرے اس شیعہ کا تیری وجہ سے دل ٹوٹ گیا. وہ کہہ رہا تھا یہ علی کا نمائندہ, میں غریب ہوں اس لیے میرے گھر پہ نہیں آیا. معذول کر دیا. حضرات پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. مزاج علوی بہت بلند ہے, معیار علوی بہت بلند ہے. تو امیر المومنین کہتے تھے کہ نہیں, جو جائز ہے وہ جائز ہے. حضرات بس یہاں پہ پوری تمہید باندھی ہے ایک جملے کے لیے کہ جارج جورڈک, ایک لبنان کا عیسائی رائٹر ہے, جارج جورداک عربی میں کہتے ہیں, انگلش میں کہتے ہیں جارج جورڈک. اس نے کتاب لکھی 6 جلدوں پہ, 5 یا 6 جلدوں پہ, الصوت العدالت الانسانیہ. وہ کہتے ہیں عدالت انسانی کا نام, انگلش میں کتاب کا ترجمہ ہے The Voice of Human Justice. عدالت انسانی کی آواز کا نام علی. عدالت انسانی کی آواز کا نام علی. وہ کہتا ہے تاریخ میں ایسے بہت حکمران ملیں گے جنہیں شدت ظلم کی وجہ سے مار دیا گیا. تاریخ میں ایسے بہت سے حکمران ملیں گے جنہیں شدت ظلم یعنی زیادہ ظلم کرنے کی وجہ سے مارا. کہ واحد تاریخ میں ایک علی بن ابی طالب ہے جسے شدت عدالت کی وجہ سے, شدت عدالت کی وجہ سے, جتنی انسان میں تحمل ہی نہیں ہے, اتنی عدالت کا نہیں, کمپرومائز نہیں ہوگا. یعنی حکومت کے لیے آپ سے کہہ رہے ہیں, یا آپ اللہ کی کتاب سے حکم کریں گے یا سنت نبوی سے یا سیرت شیخین سے, کا کوئی کمپرومائز نہیں. اللہ کی کتاب تم مجھے مت بتا, مجھ سے سیکھو. نہیں توجہ ہے یا نہیں؟ کہ اللہ کی کتاب کو مجھ سے سیکھو اور سنت نبی کو مجھ سے جانو, سیرت شیخین پہ عمل نہیں کروں گا. نہیں توجہ ہے یا نہیں؟ میں اپنے پاس سے اگر اللہ کی کتاب میں نہ ملا اور سنت رسول میں نہ ملا تو پھر میں اپنے پاس سے حکم کروں گا, سیرت شیخین پہ عمل نہیں کروں گا. کہ یعنی خلافت کا مسئلہ ہے, تھوڑا سا کمپرومائز کریے. نہیں میں علی ہوں, پرنسپلز پہ, اصولوں پہ کوئی کمپرومائز نہیں. حضرات اگر توجہ آگے بڑھوں گا, کہ اصولوں پہ, پرنسپلز پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. کہ خود کتاب خدا کو مجھ سے سمجھو, سنت نبی کو مجھ سے سمجھو. میں رسول خدا کے ساتھ ہمیشہ اس طرح سے چلتا رہا جیسے اونٹنی کا بچہ ماں کے ساتھ, جیسے اونٹنی کا بچہ ماں کے ساتھ. مولا اتنے جانوروں کے بچے ماں کے ساتھ چلتے ہیں, آپ نے اونٹنی کی مثال کیوں دی؟ گھوڑے کا بچہ بھی ساتھ چلتا ہے, بکری کا بچہ ساتھ چلتا ہے. آپ یہ نہیں عربوں میں اونٹ ہوتی ہے اس لیے نہیں, توجہ کیجیے گا. حضرات دوسرے جانوروں کے بچوں کی خصوصیت یہ ہوتی ہے, جب ماں کے ساتھ چلتے ہیں نا, کبھی بہت آگے نکل جاتے ہیں, کبھی بہت پیچھے رہ جاتے ہیں, کبھی دائیں نکل گئے, کبھی بائیں نکل گئے. ماں کہاں بچہ کہاں, نہیں توجہ. لیکن اونٹنی کے بچے کو اگر دیکھیں, ماں کے قدم پہ قدم
साथ था। तो कभी मैंने तजावुज नहीं किया, मैं ऊंटनी के बच्चे की तरह। देखो मैं मक्के में भी साथ था, मदीने में भी साथ था। आयतें पूछनी हो, हदीस पूछनी हो, मुझसे पूछना। मैं हमेशा पैगंबर के साथ था, मक्के में भी साथ था, मदीने में भी साथ था। मैं सफर में भी साथ था, हजर में भी साथ था। मैं मस्जिद में भी साथ था, घर में भी साथ था। मैं जंग में भी साथ था, सुलह में भी साथ था। मैं फर्श में भी साथ था, अर्श में भी साथ था।